कि अब हमने अपना मुल्क तो बना दिया, अब हम इसमें चलाएंगे क्या लॉर्ड मैकाले का कानून। आज आप देखें आपका 50% से ज्यादा आपका बजट जा ही सूद में रहा है। आप सिर्फ ये समझते हैं कि वेस्ट की डिग्री और सूट टाई में इल्म है और उसमें बंदा जेंटलमैन नजर आता है, तो वी वांट टू टेल यू कि वी आर प्राउड ऑफ आवर शलवार कमीज, आवर नेशनल लैंग्वेज, आवर नेशनल उर्दू, आवर हेरिटेज, आवर कल्चर। वो जमाने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर और तमख्वार हुए तारिक कुरान होकर। आज जब हम बजट सेशन के इख्तिताम की तरफ बढ़ रहे हैं, मोहतरम फाइनेंस मिनिस्टर साहब भी हैं, अपोजिशन लीडर भी हैं, मेरी जमात के चेयरमैन, और दूसरी तरफ सीनियर वज़राए कराम ख्वाजा आसिफ साहब हैं, सईद खुर्शीद शाह साहब हैं, मुअज़्ज़ज़ तरीन लोग यहाँ दोनों तरफ मौजूद हैं। ऑनरेबल स्पीकर साहब, मेरा ये 13वां-14वां साल है और हर बजट स्पीच में मैंने एक बात हमेशा की है कि जब हमने ये मुल्क बनाया, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, तो हमने इसमें निजाम कौन सा देना था? निजाम हमने देना था ऐसा निजाम जो दुनिया के लिए मिसाल बने, और वो निजाम कुरान में मौजूद है कि जब मोहतरम फाइनेंस मिनिस्टर साहब, आपसे पहले बेशुमार फाइनेंस मिनिस्टर आए, अल्लाह करे आपसे अल्लाह ये काम ले ले, अल्लाह की मर्जी है, मंशा है, जिससे काम ले ले, हम क्यों ये समझे कि आपसे नहीं लेगा। लेकिन बेशुमार फाइनेंस मिनिस्टर आए और वो अल्लाह के हुजूर, और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान भी अल्लाह के हुजूर जवाबदेह है कि जब पाकिस्तान बना 1948 में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिनकी तस्वीर के सामने और अल्लाह के 100 नामों के नीचे हम बैठे हैं, कायद आज़म ने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को एक स्पीच की थी, ऑनरेबल स्पीकर साहब, और वो स्टेट बैंक के ऑफिशियल वेबसाइट पे मिनिस्टर साहब और नज़ीर साहब मौजूद है। अफसोस की बात है कि किसी फाइनेंस मिनिस्टर ने, किसी हुकूमत ने, किसी स्टेट बैंक के गवर्नर ने उसको दिल की आंखों से नहीं देखा कि ये जो अल्लाह की बात मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम मोहम्मद अली जिन्ना हमें बताते हुए चला गया, वो क्या थी? जब उन्होंने ये कहा कि आई शैल वॉच विद कीननेस, स्टेट बैंक को कह रहे हैं, द वर्क ऑफ योर रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन in devising the economic policies and banking principles according to Islamic banking principles, Islamic system of economy। और उस मशहूर और मारूफ स्पीच में कायद आज़म ये भी कहते हैं कि the Western economic system has given the world nothing but 2 world wars। तो उनका मकसद ये था कि अब हमने अपना मुल्क तो बना दिया, अब हम इसमें चलाएंगे क्या लॉर्ड मैकाले का कानून, क्या वेस्ट की सूद पे मबनी इकोनॉमी, क्या ऐसा निजाम जिसमें महाजन के सूद की तरह हम नस्ल दर नस्ल जकड़ते चले जाएं। और आज आप देखें आपका 50% से ज्यादा आपका बजट जा ही सूद में रहा है। तो अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं, सूरह बकरा में लंबी आयतें हैं, मैं मुतल्लिका कुछ पोर्शन पढ़ के हवाला जात दूंगा, जिसको इंटरेस्ट है जरूर पढ़िएगा। ये याद रखिए, अल्लाह के नाम पे बना हुआ मुल्क। जी अली साहब, जिस तरह मैं अर्ज कर रहा था कि हमारी असल निजात इस मुल्क की तब होगी, हम इन बैनुल अक़वामी कर्जों और सूद के निजाम से तब निकलेंगे जब हम उस असल पे तो आए जिस मकसद के लिए आप मुल्क बना गए। कलमे के नाम पे बने हुए मुल्क में अल्लाह रसूल से हम जंग कर रहे हैं। ये ना नवाज शरीफ, ना इमरान खान, ना जरदारी साहब, मैं किसी को दोष नहीं देता। सन 47 से ये मसला चल रहा है कि जब आपका कायद, आपको स्टेट बैंक को कहा गया है कि मैं बड़े गौर से आपकी रिसर्च देखूंगा कि आप ऐसे कवानीन मुरव्वजा करें जिससे हम दुनिया को एक निजाम दे सकें। और ने कहा कि जो मगरिब का माशी निजाम है उसने दुनिया को 2 आलमी जंगों के सिवा कुछ नहीं दिया। तो अल्लाह ताला कहते हैं सूरह बकरा आयत नंबर 275 में, अल्लज़ीना याकुलून रिबा ला यक़ूमून इल्ला कमा यक़ूमुल्लज़ी यतख़ब्बतहु शैतानु मिनल मस। लंबी आयत है, सिर्फ ये पोर्शन कि जो लोग सूद करते हैं, यतख़ब्बतहु शैतानु मिनल मस, वो उस जहान में इस तरह उतरेंगे जैसे उनको शैतान ने मसा किया हो, टच किया हो, पागलों की तरह उठेंगे जो सूद में कारोबार करते हैं। और आगे आयत नंबर 279 में इसी सूरह बकरा में अल्लाह कहते हैं, फ़इल्लम, बल्कि इससे पहले वाली भी सुन लें, 278 वाली भी सुन लें सूरह बकरा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह वज़रू मा बक़िया मिनर रिबा इन कुंतुम मुमिनीन, कि सूद छोड़ दो
اگر تم مومن ہو اللہ تعالیٰ سود کو ختم اور صدقے کو بڑھاتا ہے. لیکن اس سے آگے کی آیت اگر کوئی اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے، دیکھیں ہم ہر طرح کا گناہ ہم کریں گے، ہم سے ہو جاتا ہے، ہم اللہ سے معافی مانگتے ہیں، لیکن آپ میں، مجھ میں اور اس کیمرے کی وساطت سے اگر مجھے کوئی سن رہا ہے، پورے پاکستان، پوری دنیا میں ایک شخص کوئی ایسا ہے جو اللہ اس کے رسول سے جنگ کر سکے؟ ہے کوئی؟ یہاں پہ ہم بیٹھ کے بڑے بڑے اسکالرز آ جاتے ہیں ہارورڈ سے، میری اپنی لا کی ڈگری یونیورسٹی آف لنڈن کی ہے، اس لیے کی ہے، پاکستانی بھی ہے، اس لیے کی ہے کہ کوئی اگر سوٹ ٹائی پہن کے نا انگریزی بولے تو ہم بھی بتا سکیں کہ بھائی ہم ان فرنگیوں سے بڑے دیر پہلے آزادی حاصل کر چکے ہیں. لیکن اگر آپ صرف یہ سمجھتے ہیں کہ ویسٹ کی ڈگری اور سوٹ ٹائی میں علم ہے اور اس میں بندہ جنگل میں نظر آتا ہے، تو وی وانٹ ٹو ٹیل یو کہ وی آر پراؤڈ آف اوور شلوار قمیض، اوور نیشنل لینگویج، اوور نیشنل اردو، اوور ہیریٹیج، اوور کلچر. ہم علم کے لیے، ہم روشنی کے لیے مغرب کی طرف نہیں، ہم علم اور روشنی کے لیے سرکار مدینہ کی طرف دیکھنے والے لوگ ہیں. تبھی تو اس ملک کا قائد جب وہاں گیا لنکنز ان میں، اس نے صرف لنکنز ان کا انتخاب اس وجہ سے کیا کہ the greatest lawgiver of the world میں سب سے اوپر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تھا. تو ہم ویسے سیکھیں گے، ہم ان سے راہ لیں گے؟ نہیں، ہم علم ضرور حاصل کریں گے لیکن روشنی کی طرف اس طرف. تو اس لیے اللہ کہتا ہے کہ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ. یہ جو سود کرتا ہے نا وہ اللہ اور رسول سے جنگ کے لیے تیار ہو جائے. تو میرے ساتھیوں، پاکستانیوں، علماء کرام سے بھی میں کہتا ہوں، حکومتوں سے بھی کہتا ہوں، آپ علماء کرام سے رجوع کیجئے. یہاں جید علماء بھی موجود ہیں، فضل الرحمان صاحب سے آپ رابطہ کیجئے. ہمارے ساتھ ہمارے اہلائی ہیں، علامہ عباس صاحب ہیں، ان سے آپ رابطہ کیجئے. بڑے بڑے علماء کرام پاکستان میں، مفتی اعظم صاحب موجود ہیں، تقی عثمانی صاحب، اور فیصلے موجود ہیں. ابھی جو 26ویں آئینی ترمیم آئی ہے محترم جناب اسپیکر صاحب، آرٹیکل 38F جو پہلے کہا کرتا تھا کہ سود کو ختم کریں as soon as possible، اب کہتا ہے کہ as complete as possible. اور 26ویں جو ترمیم ہے اس نے باقاعدہ پابند کر دیا ہے آج کی اس حکومت کو کہ آپ نے by the 1st January 2028 آپ نے پاکستان کو سود فری کرنا ہے. اور اس پہ فیڈرل شریعت کورٹ کا 2022 کا فیصلہ موجود ہے جس میں فیڈرل شریعت کورٹ نے ایک لینڈ مارک ججمنٹ دی کہ آپ ہر صورت میں پاکستان کو سود سے مکمل طور پہ آزاد کریں. آرٹیکل 227 کہتا ہے کہ آپ نے تمام لاز ان کنفارمیٹی وتھ قرآن اینڈ سنہ بنانے ہیں. پوری پارلیمنٹ کو کہہ رہا ہوں، سینٹر پاکستان کو کہہ رہا ہوں، زرداری صاحب دوسری بار صدر بنے ہیں، میاں صاحب دوسری بار وزیر اعظم، اور آپ کے بڑے بھائی 3 بار کے وزیر اعظم ہیں، میرا لیڈر بھی وزیر اعظم بن چکا، وہ بھی امت مسلمہ کو کھٹا کرنے کی اور مدینہ کی ریاست کی بات کرتا ہے. کوئی مدینہ کی ریاست کی طرز پہ ملک بن نہیں سکتا، کوئی اسلامی فلاحی ملک بن نہیں سکتا جب تک وہ سودی نظام سے نکلتا نہیں ہے. آؤ سر جوڑ کے بیٹھیں، آؤ ان حکومتوں کی بھی مدد کریں سودی نظام سے نکلنے کے لیے. شاید ایک دن میں نہ ہو، شاید ایک مہینے میں نہ ہو، لیکن مجھے اس پہ یقین ہے کہ جب ہم یہ سارے پاکستان کی جو یہاں ایک گلدستہ اکٹھا ہے، ہم آپس میں بہت اختلاف کریں گے. قرآن پہ تو اختلاف نہیں ہے نا، سودی نظام کے خلاف کھڑے ہونے پر تو اختلاف نہیں ہے نا، قائد اعظم کی اس سپیچ پہ تو اختلاف نہیں ہے جو نے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو پابند کیا کہ آپ ہمیں ایک اسلامی بینکاری کا نظام دیں. آئیں اورنگزیب صاحب جیسے لوگ اور ان جیسے اور لوگ اور تمام جماعتیں اس پہ سر جوڑ کے بیٹھیں کہ ہم نے سودی نظام سے کیسے نکلنا ہے. صرف ریفرنس کے لیے شاہ صاحب میں بتا دوں تمام بچے جو ادھر ہمیں سن رہے ہیں کہ سورہ بقرہ آیت نمبر 275، سورہ بقرہ آیت نمبر 278، سورہ بقرہ آیت نمبر 279، سورہ آل عمران آیت نمبر 130، سورہ نساء آیت نمبر 161 اور سورہ روم آیت نمبر 39 ان سب میں یہ بات ہے کہ اس نظام سے نکلو، اس نظام سے نکلو. اس کے ساتھ ساتھ چونکہ آج میرے پاس پارلیمنٹ کا بھی ایک ٹاپک ہے، اس پہ میں ضرور بات کرنا چاہوں گا. ہم آج اس پارلیمنٹ میں موجود ہیں جس کی طرف دنیا دیکھتی ہے. وائنڈ اپ کریں پلیز. جس کے ابھی تو سٹارٹ ہے جی، نہیں 8 منٹ کا ہے، 12 منٹ ہو گئے ہیں، پلیز 3-4 منٹ اور دیجیے گا. یہ وہ پارلیمنٹ ہے جس کے بارے میں
सूफी बरकत अली साहब की पेशन गोई थी कि एक वक्त आएगा कि पाकिस्तान की हाँ और ना में दुनिया की हाँ और ना के फैसले होंगे, लेकिन हम उस पार्लियामेंट में डिप्टी स्पीकर साहब मौजूद हैं जहां पूरा साल हमारे ऑनरेबल मेंबरान आते हैं, चीखते चलाते हैं, कोई निजाम। स्पीकर साहब आपकी तवज्जो चाहता हूं, मैं माइक बंद नहीं करना चाह रहा, प्लीज कोई निजाम ऐसा दीजिए कि जब आपके ये पार्लियामेंटेरियन यहां कोई पॉइंट ऑफ ऑर्डर रेस करते हैं, यहां कॉलिंग अटेंशन पे अपने हल्के के मसाइल रेस करते हैं, वो नोट किए जाए और साल के आखिर में जो भी मोहतरम फाइनेंस मिनिस्टर हो उसके सामने रखा जाए। लेकिन हम किसके सामने चीख रहे हैं? उस मैं आपके सामने। शुक्रिया, शुक्रिया। डॉक्टर निसार अहमद साहब, बस गुजारिश हो। 8 मिनट है, आपने 14 मिनट्स ना। सर एक चीज तय हुई है, नहीं आपको मौका दिया ना, प्लीज अब तशरीफ रखें। आपके ही कुलीग, आपके ही भाई हैं, उनको मौका दें, वो बात कर लेंगे। डॉक्टर साहब 30 सेकेंड्स प्लीज। जी प्लीज 30 सेकेंड्स, नथिंग आफ्टर दैट प्लीज। अब चेयर की भी रिक्वेस्ट मान लिया करें। शाह साहब आप पता नहीं हमें तहस नहस करने आए हैं। 1 मिनट दे दे, खैर है। और सुप्रीम कोर्ट जुडिशरी की बात होती है, वो सुप्रीम कोर्ट जिसने 50 साल बाद भुट्टो को इंसाफ दिया, क्या मैं को बताना पसंद करेगा कि 1000 दिनों से इमरान खान अंदर है? क्या 50 साल बाद सुप्रीम कोर्ट फिर इस पे माफी मांगेगा कि हमने एक साबिक वजीर आजम को जेल में डाला? खुदारा अदलिया को मैं कहना चाहता हूं कि जस्टिस मस्ट बी डन इवन इफ द हेवन फॉल्स। इसलिए मैं, चूंकि टाइम नहीं है, आपने कहा टाइम नहीं है, तो मैं आखिर में आपको यही कहना चाहता हूं कि खुदारा अल्लाह से डरें, अल्लाह से डरें। ये वक्त का पहिया बड़ी जल्दी घूमता है। डॉक्टर निसार साहब।